अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम 10 में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान। अब पाकिस्तान में न्यूज़ चैनल्स में हेडलाइंस जो हैं उनमें और बिलखुसूस जो पॉलिटिकल हेडलाइंस हैं उसमें काफ़ी तेज़ी से इजाफा हो रहा है। बड़ी हैपनिंग्स हैं और चाहे बात वो फैज़ाबाद धरने के केस के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में जो आजकल केस चल रहा है उसके हवाले से बात हो, या फिर दूसरी तरफ हम देखें कि नैब का सियासी अशराफिया और जो ब्यूरोक्रेसी है इनके खिलाफ मुतहर्रिक होना, या फिर नवाज शरीफ साहब का सख्त बयानिए के साथ वापस पाकिस्तान आने की बातें, और फिर किंग्स पार्टी के क़याम की भी इस वक्त बातें हो रही हैं। तो तज्ज़ियाकार इस तमाम सूरत हाल को किस तरह से देख रहे हैं और आगे आने वाले दिन पाकिस्तान की सियासी तारीख के हवाले से कितने मायने, ये आज के प्रोग्राम में हम जानेंगे। इस वक्त हमें ज्वाइन किया है सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार जनाब महमूद शाम साहब ने। बात सारी है कि ये सारे काम तो मुंतखब हुकूमतों के करने के थे, उनकी नाक के नीचे ये सारी चीज़ें, उनकी एडमिनिस्ट्रेशन के नीचे इतने सारे माफियाज जो हैं वो काम कर रहे थे। तो आप क्या समझते हैं, क्या सियासी जमातें क्यों नाकाम रहीं इन सारी चीज़ों में? मैं से कहता रहा हूँ कि जो 1985 में गैर जमाती इंतखाबात हुए, वहाँ से कौमी सियासी जमातें कमज़ोर होना शुरू हो गईं और जो इलेक्टेबल्स कहलाते हैं आजकल, ये 1985 के इलेक्शन में बिरादरियाँ और जागीरदार सरदार ये आगे आए और कौमी सियासी जमातों ने उस वक्त उस इलेक्शन का बाइकाट किया था। तो वहाँ से ये इलेक्टेबल्स का गलबा हुआ है और उनके नज़दीक कौमी मफादात नहीं होते, ज़ाती मफादात होते हैं। तो आप 1988 से देख लें अब तक, और इस वक्त जो हम माशी बदहाली देख रहे हैं या इंतज़ामी बदहाली है, और ये सब का मंतकी और तारीख़ी नतीजा है कि सिस्टम हमारा मुतासर हो गया है। और अब कोई ऐसा सिस्टम जिससे आप आइन कानून और उसकी बालादस्ती कायम करते हैं पार्लियामेंट की, वो कमज़ोर हो गया है। और पिछले 16 महीने में तो बहुत ज़्यादा इस पर ज़द पड़ी है। अब ये है कि इस वक्त बहुत ज़रूरत है कि आप एक मिली इत्तेहाद और कौमी यकजहती के साथ इन चीज़ों का मुकाबला करें। आपने जैसे कहा कि अस्करी क़यादत और बाकी जो है सिविल क़यादत ये मिलजुल के कोशिश कर रहे हैं डॉलर को नीचे लाने की, जिसमें किसी हद तक कामयाबी भी हुई है, लेकिन महंगाई बदस्तूर बढ़ रही है। इसके लिए हमें इज्तिमाई क़यादत और इज्तिमाई क़ुव्वत इरादी की ज़रूरत है। जी सर आपने फरमाया कि 1985 में गैर जमाती इंतखाबात जो हैं वो तमाम बुराई की जड़ जिसे कह सकते हैं कि जिसने शायद जमहूरियत को पनपने ना दिया, लेकिन सियासी जमातें जो हैं वो इलेक्शन से पहले बड़ा मंशूर लेकर आती हैं तो हमारे यहाँ उसको फॉलो भी नहीं किया जाता। वो जो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट बहुत सारी जगहों पे आते हैं, फिर कमर्शियल डिसीशंस जो हैं वो सियासी फैसलों के ज़ेरे असर आ जाते हैं, ये सारी चीज़ें हो जाती हैं। देखिए, ये कौमी सियासी जमातें ही जमहूरियत का एक सतून होती हैं जमहूरी इस्तेहकाम के लिए। लेकिन आप ये देखें कि खुद कौमी सियासी जमातों में कितनी जमहूरियत है। इलेक्शन नाम नेहाद होते हैं और जो आला होते हैं वो बिला मुकाबला अपने नामजद लोगों को दे दिए जाते हैं, वो भी ताहयात। जी बिल्कुल। और पार्टियां मौरूसी कंपनियां बन गई हैं, ख़ानदानी विरासत चल रही है। तो ये जो बरतानिया है हमारा, जो पार्लिमानी जमहूरियत की माँ कहा जाता है जिसे, तो वहाँ बाकायदा उन पार्टियों के सालाना कन्वेंशन होते हैं, इंतखाबात होते हैं। जो भी लोग काम कर रहे हैं मुसलसल बरसों से, उनको कारकुन इलेक्ट करते हैं। और फिर ये भी है कि जो टिकट दिए जाते हैं इंतखाबी हलकों में, वो कारकुनों की मर्ज़ी से दिए जाते हैं। ऐसे नहीं कि ऊपर से कोई मुसल्लत कर दिए जाएं कि कहीं पार्टी सरबराह की वो है, कहीं दूसरे ऐसे ही नुक्ता नज़र है, दूसरे तंत्र में ये किया जाता है। असल हमारी प्रॉब्लम ये है कि कौमी सियासी पार्टियां जमहूरियत की बात तो करती हैं,
لیکن خود ان کے اندر جمہوریت نہیں ہے. تو سر کیا یہی وجہ ہے کہ جو چیزیں آپ نے بتائی ہیں انہی وجہ سے ضرورت محسوس کی جا رہی ہے، کیونکہ بہت زیادہ باتیں کی جا رہی ہیں ایک اور نئی سیاسی جماعت کے قیام کی، اور جو آپ نے چیزیں کہی ہیں یہ ان کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ کہ سپیس ڈھونڈنے کی بات کی جا رہی ہے، یا پھر کوئی کنگز پارٹی بنائی جانے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ اور اگر حقیقتاً ایسا ہے کسی کنگز پارٹی کی طرف جا رہے ہیں تو پھر ہم نے ماضی سے کیا سیکھا؟ پاکستان میں ایسے تجربے بہت ہوتے رہے ہیں. 1958 کے مارشل لا سے بہت پہلے ایک ریپبلکن پارٹی راتوں رات وجود میں آئی تھی. ڈاکٹر خان صاحب اس کے سربراہ بنے تھے لیکن وہ بہت جلدی ختم ہو گئی. ایسی پارٹیاں جو اس طرح سے وجود میں لائی جاتی ہیں مصنوعی طریقے سے، تو وہ عوام کی ترجمانی نہیں کر سکتی. تو یہ جو پرانی پارٹیاں ہیں ان کو ہی چاہیے کہ اپنے اندر جمہوریت لائیں. ابھی یہ ہے تو ان 16 ماہ میں کس طرح سے استحکام پارٹی اور پرویز خٹک صاحب کی پارٹی یہ ساری ٹھیک. میدان میں آئی ہیں، ان میں کوئی رجسٹرڈ بھی ہو گئی ہیں. لیکن یہ میرے خیال میں مسئلے کا حل نہیں ہے کہ جو پارٹیاں مختلف الیکشنز میں کامیاب ہوتی رہی ہیں ان کو چاہیے کہ وہ اپنے اندر جمہوریت لائیں. ٹھیک ہے، اور ریوائیو کریں اپنے آپ کو ریوائیو کریں، اور پورا ایک اسٹرکچرل چینج جسے کہتے ہیں کہ وہ ہونا چاہیے. سر اب یہ بتائیے کہ نیب کافی متحرک ہو گیا ہے، اور جو ہماری سیاسی اشرافیہ ہے وہ بڑے مشکل وقت میں ہے، اور سب کی نظریں اس وقت سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے حوالے سے جو فیصلہ ہوگا اس کے اوپر ہیں. تو یہ اب آپ سمجھتے ہیں کہ یہ انتہائی اہم ترین فیصلہ جو ہے یہی پاکستان کی آگے کی جو سیاست ہے اس کے لیے بھی کوئی سمت طے کرے گا؟ اگر سپریم کورٹ کی طرف ساری پاکستان دیکھتا ہے، اور ہے بھی کہ سپریم کورٹ ظاہر ہے کہ ہماری سب سے اعلیٰ عدالت ہے، لیکن یہ اب پچھلے 16 مہینے میں دیکھا ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلوں پر بھی پوری طرح عمل درآمد نہیں ہو سکا. کئی جگہ وہ اپنے فیصلوں پر عمل کروانے میں ناکام رہے ہیں. تو سپریم کورٹ وہ ادارے ان کی جو فیصلہ ہے چاہے ہمارے خلاف ہو، روایت قائم کرنی چاہیے کہ ان فیصلوں کو آپ قبول کریں، اور ٹھیک. اس کے بعد جو اپیل کا حق ہے یا اور چیزیں ان کی طرف جائیں. ہم چاہتے ہیں کہ فیصلہ ہمارے حق میں ہوگا تو سپریم کورٹ آزاد عدلیہ ہے، اگر نہیں ہوگا تو وہ پھر ٹھیک ہے. لاڈلا اب کہتے ہیں. سر ایک ایسے وقت میں کہ جب الیکشن کے حوالے سے باتیں ہو رہی ہیں، بہت فوکس ہے، بہت امپورٹنٹ ہے میاں نواز شریف صاحب کی وطن واپسی، اور جو ایک بات کی جا رہی ہے کہ بڑے سخت بیانیے کے ساتھ وہ پاکستان آئیں گے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ اتنا بار اٹھا سکتی ہے نون لیگ اس وقت ان حالات میں اتنے بھاری بیانیے کا؟ میرے خیال میں تو مشکل ہوگی بہت، کیونکہ بیانیہ جب ایک پوری طرح پولیٹیکل ماحول ہو اور سیاسی طور پہ بہت زیادہ آزادیاں ہوں، اس وقت آپ اس قسم کا بیانیہ کریں، اور اس کے ساتھ بیانیے کے آپ کا ماضی بھی ایسا ہونا چاہیے کہ آپ پہلے بھی اس بیانیے کے لیے ہی جد و جہد کرتے رہے ہوں. لیکن وہاں بھی یہی حال ہے کہ اگر آپ کے ساتھ ہیں ادارہ، مقتدر ادارہ، تو وہ بہت اچھا ہے، نہیں ساتھ ہے تو مجھے کیوں نکالا، اور اس قسم کے چیزیں پھر کی جاتی ہیں. میاں نواز شریف صاحب کو 1985 سے وہ مختلف حیثیتوں میں وزیر خزانہ، وزیر اعلیٰ، پھر وزیر اعظم 3 دفعہ رہ چکے ہیں. ٹھیک. ایک تجزیہ کار کی حیثیت سے مجھے کوئی ایسا وہ نہیں نظر آتا ان کے یہاں نظریاتی کوئی بڑی پالیسیاں انہوں نے اس ملک کی معیشت کے لیے، اس ملک کے اسٹرکچر کے لیے، اس ٹھیک. ملک کی عدلیہ کے لیے کہ انہوں نے بہت بڑی ٹھیک. پالیسیاں بنائی ہوں. سر جاتے میں چونکہ وقت کی کمی بھی اس وقت ہے، میں جاننا چاہوں گا پیپلز پارٹی کا کیا مستقبل آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں، کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے سندھ میں ایک گرینڈ الائنس جو ہے پیپلز پارٹی کے خلاف بننے جا رہا ہے. نہیں، سندھ میں تو پیپلز پارٹی ہی کل آئے گی. ممکن ہے اس طرح سے سویپنگ سیٹس نہ ہوں، لیکن کوئی دوسری ابھی تک سیاسی قوت، چاہے وہ گرینڈ الائنس ہو یا اور، وہ ابھی تک کامیاب
नहीं हो सका, क्योंकि पीपल्स पार्टी की जद्दोजहद है 1967 से 70 से अब तक है, और के दो वज़राए आज़म ने भी अपनी जान की कुर्बानी दी है। ठीक, तो अभी तक लोगों में, कारकुनों में और आम लोगों वो में लेगेसी उनके साथ है, जो वोटर सपोर्टर है वो लेगेसी को वो लेकर चल रहा है बाकायदा। महमूद शाम साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद थे और मुल्क की मौजूदा सियासी सूरत हाल के ऊपर अपना नुक्ता नज़र पेश कर रहे थे। एक ब्रेक की कॉल है, ब्रेक के बाद प्रोग्राम को मज़ीद आगे बढ़ाएंगे। वेलकम बैक। पाकिस्तान के मुआशी इस्तेहकाम और बैरूनी सरमायाकारी के फ़रोग़ के लिए इस वक्त CPEC और SIFC यानी स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल, ये जो प्रोजेक्ट्स हैं और इसके अंदर बहुत ज़्यादा फोकस किया जाएगा पाकिस्तान में एग्रीकल्चर सेक्टर, लाइव स्टॉक, साथ ही साथ एनर्जी और माइंस एंड मिनरल्स के अंदर। पोटेंशियल की बात की जा रही है, $100 बिलियन का पोटेंशियल है फॉरेन इन्वेस्टमेंट का। क्या ये इतना आसान होगा? क्योंकि मुश्किलात बहुत हैं और यकीनन ये पाकिस्तान के लिए, ख़ित्ते के लिए कहा जा रहा है कि गेम चेंजर होगा, लेकिन पाकिस्तान के लिए फेट चेंजर होगा। इसमें मुश्किलात क्या हैं, ज़रा इसके ऊपर मैं बात करूंगा। और हमारे साथ मौजूद हैं हसन दाऊद भट्ट साहब, आप फॉर्मर CEO KP बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के। बहुत शुक्रिया दाऊद साहब आपके वक्त का। सबसे पहले जैसे कि मैंने कहा कि CPEC और SIFC बहुत अच्छे, बहुत पोटेंशियल है, बहुत ज़बरदस्त किस्म के प्रोग्राम्स हैं, लेकिन ये इतने आसान नहीं होंगे इनका मुकम्मल करना, इनकी तकमील, इन पर अमल दरामद करना। क्या कहिएगा? जी देखें, पहले तो ये कि नेचुरली एज समवन हु वर्क्स ऑन इन्वेस्टमेंट, मैं पॉलिटिकल जार्गन तो नहीं यूज करूंगा, गेम चेंजर, फेट चेंजर या, बट आई थिंक कि ये इस वक्त पाकिस्तान जो इकोनॉमिक कंडीशन में जिस स्टेट पे है, आई थिंक इसके अंदर हमें वन विंडो, जिसका हम बहुत अरसे से तस्करा कर रहे हैं, और ऑलमोस्ट हर इकोनॉमिक डिस्कशन जहाँ पे इन्वेस्टमेंट की बात हो वहाँ पे वन विंडो ऑपरेशन की बात होती है। और अनफॉर्चुनेट बात यह है कि जहाँ हम बेस्ट केस सिनेरियो की बात करते हैं, हम CPEC में चाइना की बात करते हैं, वियतनाम, लाओस, कंबोडिया की बात तो करते हैं, उनकी वन विंडो से सीखना भी चाहते हैं शायद, लेकिन उसकी प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन और जो हमारी वन विंडो सर्विसेज हैं, जो बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट, फेडरल बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट या प्रोविंशियल हो, उसकी ट्रू मैनिफेस्टेशन या उसकी ट्रू आर्टिकुलेशन नहीं हो सकती जब वो मिनिस्ट्रीज के साथ लिंकेजेस कन्वर्ट करते हैं। और हमारा मसला सिर्फ एक लिंकेजेस का नहीं है, हमारा मसला जो है वो रेगुलेशन से, रूल से, रेगुलेशन से, लाइसेंसेज से या सर्टिफिकेशन से लेके जो वन विंडो, डिजिटल वन विंडो कनेक्टिविटी है, उस तक आता है। और अगर आप पिछले 4-5 साल में या उससे ज़्यादा टाइम में वन विंडो को या ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की जब से गुफ्तगू हो रही है, उसको देख लें तो कई दफ़ा हमने नारे लगाए हैं और बहुत सारी स्टेटमेंट्स दी हैं कि हम वन विंडो फैसिलिटेशन देंगे, हमने ग्लोबल सिनेरियो में भी जाके दिया है। आई होप कि दिस टाइम व्हेन वी हैव ऑल स्टेक होल्डर्स इन्वॉल्व, तो इसके अंदर ये इसकी ट्रू मैनिफेस्टेशन हो सकेगी ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की। और मैं आपको बताऊं, और बिल्कुल ये मैं अपने फुल कन्विक्शन से बता रहा हूं कि ये इतना मसला नहीं है जितना हम बनाते हैं। अच्छा। और हमें अपने जो ओवरऑल कंडक्ट है उसको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, स्पेशली गवर्नमेंट के अंदर, इवन प्राइवेट सेक्टर के अंदर, जहाँ पर हम लोग बात करते हैं। और आप इस पे बहुत सारे प्रोग्राम्स कर चुके हैं, जॉइंट वेंचर्स के, CPEC पे आप बहुत सारे कर चुके हैं, लेकिन क्या हमारे जो चेम्बर्स हैं वो कैपेसिटी बिल्ड करते हैं हमारे बिजनेसेस की जॉइंट वेंचर्स करने की? और क्या वो लिंकेजेस डेवलप करने की कोशिश करते हैं विद द गवर्नमेंट अथॉरिटी, या उनको पुश करते हैं कि क्या वो करें? आई थिंक वो सर्टेनली नॉट सर, सर्टेनली नॉट। ये मुझे बताइए कि असल मकसद जो है वो फॉरेन इन्वेस्टमेंट को फ़रोग़ देना है। आज बिजनेस रिकॉर्डर की मैं एक ख़बर देख रहा था, जुलाई अगस्त में जो बैरूनी सरमायाकारी है, इसमें इसका मुनाफा और इसका डिविडेंड, इसकी जो रिपैट्रिएशन है, यानी इसके मुनाफे की वापसी, उसमें 74% इजाफा हुआ है। और बात की जा रही है कि जो कैपिटल कंट्रोल्स को नर्म किया गया, उसकी वजह से ये रिपैट्रिएशन, डिविडेंड का, प्रॉफिट का बहुत ज़्यादा बढ़ गया।
जो इन 2 महीनों में ये नोट किया गया 49 मिलियन, जबकि उससे पहले 1 साल पहले ये तकरीबन 28 मिलियन डॉलर्स था। ये बताइए कि क्या ऐसे में सरमायाकारी के हम फरोग की बात कर रहे हैं, यहाँ से तो मुनाफा ज़्यादा जा रहा है। इमरान भाई, आई थिंक कि मुनाफा के बाहर जाना, ये तो आपकी अगर SEZ एक्ट को देख लें या आप अपनी इन्वेस्टमेंट पॉलिसीज़ को देख लें जो आपने पिछले 10-15 सालों में हर गवर्नमेंट ने बनाई है, उसके अंदर रिपेट्रिएशन को आपने अपना एक अट्रैक्शन टूल के तौर पे यूज़ किया। और आपने कहा है अपनी पॉलिसीज़ के अंदर कि जितने भी फॉरेन इन्वेस्टर होंगे जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करते हैं, उनको सबसे बड़ा बेनिफिट दिया है कि आप 100% अपना प्रॉफिट को रिपेट्रिएट कर सकते हैं। तो अगर आपने ये वादा किया, दुनिया में ऐसा नहीं होता दाऊद साहब। जी, तो मैं आपसे बिल्कुल एग्री करता हूँ, नहीं होता। लेकिन आपने अब एक पॉलिसी दी है ना, तो फिर अगर आप पॉलिसी देते हैं तो उसको वेल थॉट पॉलिसी होनी चाहिए, उसको एक डेलिब्रेशन के बाद होनी चाहिए। और फिर अब अगर पॉलिसी के अकॉर्डिंगली ऐसा हो रहा है तो फिर आप कैसे रोक सकते हैं? पॉलिसी तो वो कैपेसिटी पेमेंट के साथ की भी है, IPPs के साथ आज भुगत रहा है पूरा पाकिस्तान, एक आम शहरी उसको भुगत रहा है पॉलिसी को। जी, लेकिन आप देखिए इमरान भाई, आप 2 एस्पेक्ट है ना इसके। एक एस्पेक्ट तो ये है कि आप इन्वेस्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचें, और एक एस्पेक्ट है कि आप पाकिस्तानी नेशनल के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचें। तो अगर आपने पॉलिसीज बनाई, आप इन्वेस्टर को तो नहीं कह सकते ना कि जी हाँ हमने सोचा नहीं था, हमारे यहाँ पॉलिटिकल डिस्कशन थी या पॉलिटिकल सिचुएशन ऐसी नहीं थी कि हम अच्छी पॉलिसी बना सकें। वो तो ये नहीं मानेगा ना। आप वो जो उस वक्त की रायजुल वक्त पॉलिसी होगी उसके मुताबिक इन्वेस्टमेंट करेगा। और अगर आपको अपनी पॉलिसी पे शकूक हैं या शुबहात हैं या आप समझते हैं कि नहीं कर सकते, और उसके जो पॉलिटिकल डाउन टर्न है उसको आप ज़हन में रखते हुए, तो फिर आप कैसे एक्सपेक्ट करते हैं कि आप इन्वेस्टर, क्योंकि इन्वेस्टर को एक जिसने एग्जिस्टिंग इन्वेस्टमेंट की होगी वही अट्रैक्ट करेगा ना। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये बताइए कि जो इन्वेस्टमेंट के लिए और स्पेशली फॉरेन इन्वेस्टमेंट के लिए जो आपका जो एक्सचेंज रेट है वो बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। मौजूदा हालात में आप किस तरह से देख रहे हैं कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट या इन्वेस्टर कॉन्फिडेंस किस हद तक शेकन हुआ पाकिस्तान में जिस तरीके से डेप्रिशिएट हुआ है रुपी? देखिए, आप ना सिर्फ रुपी डेप्रिसिएशन की, आपकी ओवरऑल जो अनसर्टेन एनवायरनमेंट है उसकी डेप्रिसिएशन भी तो आपके सामने है ना। जो पॉलिटिकल डिबेट है, जो डिस्कशन है, इसके अलावा आपने जो इकोनॉमिक रीजंस दी हैं, और इवन के जो हमारा जो नैरेटिव है, जो हम खुद नैरेटिव बनाते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर आपके मुल्क में किसी ने इन्वेस्टमेंट करनी है, फॉरेन इन्वेस्टर ने, तो वो अंग्रेजी के अखबार पढ़ेगा और उसके अंदर अगर आप पहले सफ़े और हेडलाइंस देख लें तो वो फ्रॉम पॉलिटिकल सिनेरियो टू सिक्योरिटी सिनेरियो टू इकोनॉमिक सिनेरियो, ये 3 एस्पेक्ट है ना इन्वेस्टमेंट के। तो ये तीनों में आप खुद देख लें, हेडलाइन न्यूज़ देख लें और उसके मुताबिक आप फैसला कर लें। अच्छा, अब इसमें ये है कि SIFC आई थिंक ये कुछ रिस्क को मिटिगेट करता है जो इन्वेस्टर के रिस्क होते हैं, कि पॉलिसी कंटिन्यूटी के एस्पेक्ट से या स्टेक होल्डर इंगेजमेंट के एस्पेक्ट से, कि ये अब हमें बस कर देना चाहिए कि वो हम कहें कि जी हमारे पास 18th अमेंडमेंट है तो फेडरल गवर्नमेंट अलग चीज़ है और प्रोविंशियल गवर्नमेंट अलग है। आई थिंक इस सिनेरियो से तो कम से कम SIFC हमें बाहर निकाल लेगा। अच्छा, अब ये बताइए SIFC के हवाले से इसमें जो एरियाज़ हैं उसमें आपका एग्रीकल्चर है, कॉर्पोरेट फार्मिंग की बात की जा रही है, वहाँ पे लाइव स्टॉक है, फिर आपका एनर्जी सेक्टर है, ह्यूज पोटेंशियल है इन्वेस्टमेंट का, फिर आपके पास माइंस एंड मिनरल्स का है। दाऊद भट्ट साहब, इसमें एक स्कूल ऑफ थॉट जो है उसका ये मानना है कि जनाब पाकिस्तान से आप कुछ भी करें, पाकिस्तान में आके फॉरेन कंपनीज कुछ भी करें, लेकिन पाकिस्तान से जो खाम माल है, रॉ मटेरियल की शक्ल में पाकिस्तान से बाहर नहीं जाना चाहिए। वो यहाँ पर आए, इन्वेस्टमेंट करें, एक्सप्लोरेशन करें, यहीं पर जो है वो आप प्रोसेसिंग करें और पाकिस्तान से फिनिश गुड्स जो हैं वो एक्सपोर्ट हों, तभी फ़ायदा है इस मुल्क को इन तमाम एक्सरसाइज का। ये तो इट गोज विदाउट सेइंग कि ये बिल्कुल सही है, और ये आप इस बात को कई दफ़ा हाईलाइट भी कर चुके हैं। आई रिमेंबर के स्टील सेक्टर में, अदरवाइज भी आपने जब कंस्ट्रक्शन सेक्टर के इंसेंटिव्स आए थे लास्ट गवर्नमेंट में, उसमें भी ये डिस्कशन हुई थी अराउंड सम ऑफ द एरियाज जहाँ पर मार्बल्स के आई रिमेंबर के आपने गुफ्तगू की थी। मेरा पॉइंट हमेशा से ये रहा है कि बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि आप वैल्यू एडिशन करके इसको बाहर भेजें, लेकिन वैल्यू एडिशन करनी किसने है? वैल्यू एडिशन के लिए क्या आपके पास ह्यूमन रिसोर्स है?
آپ کہتے ہیں کہ آپ نے ٹیکنالوجی سیکٹر میں ای کامرس کے اندر اپنی کیپیسٹی بڑھنی ہے، یا آپ بتا سکتے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو 4G ہے یا 3G ہے وہ اپنے پوٹینشیل پہ بالکل ٹرولی کام کرتا ہے؟ آپ موٹر ویز پہ جاتے ہیں یا ادروائز آپ ویسٹرن ایریا کی طرف جائیں، ایون کے پی پشاور سے آگے جاتے ہیں تو آپ کا انٹرنیٹ آنا ایکسس ختم ہو جاتا ہے، تو آپ کیسے بات کر سکتے ہیں اوور آل اسٹریٹجی کی؟ تو آئی تھنک اب ہم نے آگے جو جانا ہے ایٹ لیسٹ 3 ایسپیکٹ اس کے میرے ذہن میں ہے سر۔ ایک تو ایک ریلیجس ایسپیکٹ یہ ہے کہ آپ جو وعدہ کریں ان ٹرمز آف پالیسی تو اس کو پورا کریں، دوسرا یہ کہ آپ جو پالیسی میکنگ کریں اس کو ریئلسٹک بنائیں اپنے کمپیٹیٹرز کو دیکھتے ہوئے، تیسرا یہ کہ آپ کی جتنی بھی پالیسیز ہیں وہ فرنٹ لوڈڈ ہیں اس وقت، ان کو بیک لوڈڈ کریں۔ آپ کے ملک میں انویسٹمنٹ کیسے آئے گی جب زمین کا 1 ایکڑ 1.5 2 کروڑ روپے کا ملے گا؟ تو اس میں تو پھر انویسٹمنٹ نہیں آئے گی، ایز اپوز ٹو انڈیا، ایز اپوز ٹو ادر کنٹریز ایون ویتنام اینڈ چائنا، جہاں پر زمین مفت ہوتی ہے اور ایز آف ڈوئنگ بزنس دی جاتی ہے۔ تو آپ پہلے فیصلہ تو کر لیں کہ آپ نے کرنا کیا ہے دی ایگزسٹنگ سینیریو۔ بہت شکریہ حسان داؤد بٹ ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ فارمر چیف ایگزیکٹو کے پی بورڈ آف انویسٹمنٹ کے، اور ہم SIFC کے حوالے سے اور سی پیک پروجیکٹس کے حوالے سے کس طریقے سے یہ پاکستان کو، ریاست پاکستان کو معاشی استحکام دیں گے اور آگے لے کر چلیں گے۔ ایک بریک کی کال ہے، بریک کے بعد انتہائی اہم موضوع، اور وہ موضوع ہے بڑی تشویشناک خبر کہ جناب کراچی میں پچھلے 1 سال میں یعنی جنوری 2023 سے اگست 2023 کے درمیان 900 بچے یا تو اغوا ہوئے یا پھر لاپتہ یا پھر گم شدہ۔ یہ کیا معاملہ ہے، اس کے اوپر جانیں گے۔ ایک چھوٹے سے بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں۔ ویلکم بیک۔ ایک انتہائی تشویشناک خبر آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے۔ وہ خبر یہ ہے کہ کراچی میں ایک بچوں کی جو گمشدہ بچے ہوتے ہیں ان کی بازیابی کے لیے ایک NGO کام کرتی ہے جس کا نام ہے روشنی ہیلپ لائن 1138۔ ان کے کچھ اعداد و شمار انہوں نے ریلیز کیے، اور ان کے مطابق کراچی میں اس 1 سال میں جنوری سے اور اگست تک تقریباً 900 بچے اغوا یا لاپتہ ہوئے۔ ان بچوں میں سے تقریباً 640 بچے بازیاب ہو چکے ہیں، لیکن 250 بچے ایسے ہیں جن کے والدین اس وقت ان بچوں کی تلاش کے لیے کتنی کرب سے گزر رہے ہیں۔ آج اسلام آباد اسٹوڈیو میں محمد علی صاحب موجود ہیں، فاؤنڈر ہیں روشنی ہیلپ لائن 1138 کے۔ بہت شکریہ محمد علی صاحب۔ سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا، یہ جو اعداد و شمار آپ کی طرف سے جاری ہوئے، یہ صرف کراچی کے ہیں، اور کیا یہ صرف اسی سال کے ہیں؟ اور اگر اسی سال کے ہیں تو بیک لاگ کتنا ہے پیچھے؟ جی دیکھیں، یہ جو اعداد و شمار ہے ہمارے پاس تھانوں سے، مختلف ریسورسز سے، سوشل میڈیا سے آتے ہیں، اور ہمارے پاس یہ وہ کیسز ہیں جو اوتھنٹک کیسز ہیں، رپورٹڈ کیسز ہیں باقاعدہ۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ کراچی میں جو جنوری سے لے کے اگر ہم اگست تک کے اعداد و شمار پہ نظر ڈالیں تو تقریباً 800 سے زائد کیسز کراچی میں رونما ہوئے ہیں، اور ایک اچھی بات یہ بھی ہے کہ اس میں ایک بڑی تعداد ایسی ہے جو بچے ریکور ہو گئے، اور وہ 684 بچے ہیں۔ اس وقت جو ہے وہ 156 بچے اسٹل ابھی تک لاپتہ ہیں جن کی تلاش جاری ہے۔ اور اگر ہم پورے ملک کا ڈیٹا اٹھا کے دیکھتے ہیں تو پورے ملک میں جو ہے رواں سال کے اندر جو ہے وہ تقریباً 1599 کیسز رونما ہوئے، اور 1060 بچے اس میں سے ریکور بھی ہو گئے، اور جو ہے وہ تقریباً 85% اس میں جو ہے وہ میل چائلڈ کا جو ہے مسنگ چلڈرن کا جو ہے وہ ایشو ہے اس میں۔ اور اگر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سب سے زیادہ کس پروونس میں کیسز ہوئے ہیں تو سب سے زیادہ سندھ کے اندر ہی کیسز گمشدگی کے رونما ہوئے ہیں۔ میں آتا ہوں ذرا اس کے اوپر آتا ہوں سر، میں آتا ہوں باری باری، لیکن پہلے یہ بتائیے کہ جو بچے ریکور ہوئے ہیں، جو بازیاب ہوئے ہیں، آپ نے ان کا کیس ابھی اسٹڈی کیا ہوگا، تو یہ بتائیے کہ موڈس آپرینڈی کیا ہوتا ہے؟ یہ جو بردہ فروش ہوتے ہیں ان کا کیا ہوتا ہے؟ پھر یہ بچے جو لاپتہ ہوتے ہیں، پتہ ہوتے ہیں، پھر یہ بازیاب ہو جاتے ہیں، ہوتا کیا ہے؟ ان جنرل آپ کے سامنے کیا چیزیں آ رہی ہیں کہ یہ وجوہات ہیں جس کی وجہ سے یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں؟ دیکھیں، اکثر اگر ہم یہ دیکھیں کہ اس میں زیادہ تر کس ایج کے بچے غائب ہوئے تھے تو اس سے آپ کا سوال کا جواب مل جائے گا۔ اگر ہم دیکھیں تو جو 16 سال سے 18 سال کا جو ایج بریکٹ ہے اس کے اندر سب سے زیادہ بچے غائب ہیں، یعنی کہ 128 بچے۔ یہ وہ بچے ہیں جو گھروں میں مختلف مسائل کا شکار ہو کے رن اوے ہو جاتے ہیں، اور پھر کچھ عرصے میں، کچھ مہینوں میں یا کچھ عرصے بعد وہ بچے مل بھی جاتے ہیں۔ اور کچھ بچے ایسے ہیں جن کے ساتھ کوئی جو ہے وہ سائیکل چل رہا ہوتا ہے ابیوز کا، یا گھر میں کوئی تشدد کا شکار ہوتے ہیں، یا پھر کوئی جو ہے وہ کچھ بچے
بچے ایسے جن کی خواہشات پوری نہ کی گئی ہوں وہ ناراض ہو کے نکل جاتے ہیں اور پھر اس کے بعد وہ کچھ مہینے کچھ عرصے تک وہ غائب رہتے ہیں اور پھر وہ ہم چونکہ پورے پاکستان میں کام کر رہے ہوتے ہیں تو مختلف پاکستان کے حصوں سے ان کو ریکور کر کے اور پھر والدین تک ہم پہنچاتے ہیں. دوسرا جو آپ کا جو سوال ہے اس میں اگر ہم دیکھیں تو 0 سے لے کے جو ایج شروع ہوتی ہے 2 سال 2.5 سال کی, وہ بچے جو غائب ہوتے ہیں تو وہ بچے عموماً جو ہاسپٹل سے غائب ہوئے ہیں یا جو دوسری جگہوں سے غائب ہوئے ہیں تو وہ بچے جب ریکور ہوئے ہیں تو وہ عموماً ہماری جو اسیسمنٹ بتاتی ہے وہ یہی کہ ایسے لوگ یا ایسے کارندے جو کہ بے اولاد جوڑوں کو بچوں کو فروخت کرتے ہیں وہ لے جاتے ہیں اور وہ بچے پھر ریکور بھی ہو جاتے ہیں اور ایسے گینگز ایسے لوگوں کو پولیس پکڑ بھی لیتی ہے. لیکن یہ جو بات ہے کہ بچے جاتے کہاں, ان کا استعمال کیا ہے, تو وہ ایج کے حساب سے سب کا استعمال. تو اسی طرح سے اگر ہم دیکھیں تو بچوں کا جو ہے وہ جنسی استحصال بھی ہوتا ہے, اس لیے بھی بچوں کو اٹھایا جاتا ہے. وہ 6 7 8 سال کی عمر کے زیادہ تر بچے اس میں شامل ہوتے ہیں. لیکن جو اس وقت الارمنگ سچویشن ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت ہمارے جو مینیجبل ایج گروپ کے بچے ہیں, یعنی کہ 14-15 سے لے کے اور بلو 18 کا ایج گروپ جو ہے وہ سب سے زیادہ پاکستان میں بچے گم ہو رہے ہیں اور سب سے زیادہ ان میں میل چائلڈ ہیں. تو میل چائلڈ کا بہت ایکسیس ہے مارکیٹ کے اندر ہر جگہ پہ. تو اس وجہ سے اب آپ دیکھیں گے تو یہ واقعات کوئی نئی بات نہیں ہے. سن 1999 میں جاوید اقبال نامی شخص نے بھی اسی ایج بریکٹ کے بچوں کو نشانہ بنایا تھا اور 100 سے زائد بچوں کا مرڈر کیا تھا. اس نے اپنے آپ کو سرنڈر کیا تھا ایک مقامی اخبار کے دفتر میں. تو وہ اسٹوری بھی اگر آپ اٹھا کے دیکھیں تو بالکل سملر نظر آتی ہے کہ یہ جو ایج بریکٹ ہے یہ سب سے زیادہ ابھر رہا ہے اور یہ گھروں سے جو بچے اب یہ بتائیے گا کہ سندھ جو ہے وہ اس میں بہت زیادہ اس طرح کے واقعات ہیں, تو کیا وجہ ہے سندھ کے اندر کیوں اتنا زیادہ؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں یہ کوئی ٹینس والی بات نہیں ہے. پورے پاکستان میں ہمارے پاس کیسز رپورٹ ہوتے ہیں. ہماری ہیلپ لائن 1138 کے اوپر پورے پاکستان کے ہر حصے سے کیس رپورٹ ہوتے ہیں. اگر سندھ میں سب سے زیادہ کیسز اس رواں سال میں رپورٹ ہوئے ہیں تو اس بات کو ہمیں پازیٹیو لینا چاہیے, کیونکہ اس وقت جو پولیس کا جو ہرائکی ہے اوپر سے جو ہمارے آئی جی صاحب ہیں, ایڈیشنل آئی جی کراچی ہیں, جو زونز کے ڈی آئی جیز ہیں, جو پورے جو بالا افسران ہیں پورے ہمارے پولیس کے, وہ بہت سینسٹائز ہیں اور اس میں سپورٹ کر رہے ہیں باقاعدہ. تو یعنی آپ اس کو اس پیرا میں لے رہے ہیں کہ کم از کم رپورٹ ہو رہے ہیں, آپ یہ کہہ رہے ہیں نا کہ کم از کم رپورٹ ہو رہے ہیں. جی دیکھیں رپورٹنگ کا ماحول اچھا ہوا تھانوں میں تو کیس رپورٹ ہو رہے ہیں, اب سامنے آ رہے ہیں, ان پہ کام ہو رہا ہے اب. صحیح ہے نا. جہاں رپورٹ نہیں ہوتے تھے تو پھر یہ ہوتا تھا کہ نہیں گم ہو رہے ہیں, لیکن اگر رپورٹ ہو رہے ہیں اور وہ سامنے آ رہے ہیں تو ان پہ کام بھی ہو رہا ہے. تو یہ ایک اچھا عمل ہے کہ تھانے میں جو یہ ماحول بنا ہے کہ رپورٹنگ ہو رہی ہے. پہلے دیکھیں نا, اگر گزشتہ کئی سالوں میں آپ اٹھا کے دیکھیں تو گمشدہ بچوں کے کیسز کو جو ہے وہ اوائڈ کیا جاتا تھا. سیویئر نگلیکٹ ایشو تھا یہ. اب باقاعدہ پولیس کی ہم نے مل کے سینسٹائزیشن بھی کی ہے. پولیس کے جو بالا افسران آئے وہ ماشاءاللہ سے اب ہمیں سپورٹ بھی کرتے ہیں. تمام تھانوں میں انہوں نے باقاعدہ اس طرح کے نوٹیفیکیشنز جاری کیے ہیں کہ ایف آئی آر درج نہ کرنے کی باقاعدہ سزائیں دی جائیں گی. تو اس وجہ سے اب تھانے میں اب شاذ و نادر کوئی ایک کیس ایسا ہوتا ہے, ہماری نالج میں یہ بات ہے کہ شاید کوئی والدین تھانے گئے ہوں کراچی میں یا سندھ کے کسی حصے میں اور ان کو یہ کہا گیا ہو کہ آپ کی ایف آئی آر درج نہیں ہوگی. پہلے یہ بات شکایت بہت زیادہ عام تھی, لیکن اب نہیں ایسی. اور آپ سمجھتے ہیں کہ ان بچوں کی بازیابی کے لیے, ان کی تلاش کے لیے جو ادارے ایک ویل کوارڈینیٹڈ ایفرٹ کے ساتھ کام کر رہے ہیں؟ جی بالکل, اور کوارڈینیٹڈ ایفرٹ کے ساتھ کام کر بھی رہے ہیں اور مزید کرنے کی ضرورت بھی ہے. دیکھیں ہمارے پاس ڈیڈیکیٹڈ جو ہے وہ پولیس کے پاس جو ہے اینٹی وائلنٹ کرائم سیل کا ایک ایجنسی موجود ہے باقاعدہ. بہت زبردست ان کا کام ہوتا ہے. وہ باقاعدہ رینسم کے کڈنیپنگ کے کیسز کو دیکھتے ہیں اور بڑے ٹرینڈ لوگ ہیں وہاں کے. اسی طرح سے CPLC کا ادارہ ہے جو ان کے ساتھ مل کے کام کرتا ہے. اسی طرح سے سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ ہے, چائلڈ پروٹیکشن اتھارٹی موجود ہے, چائلڈ پروٹیکشن یونٹس موجود ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں بہت اچھا ماڈل پنجاب میں چائلڈ پروٹیکشن اینڈ ویلفیئر بیورو کا موجود ہے. یہ وہ سارا ایک پیکیج ہے پورا کہ اگر ایک بچہ گھر سے غائب ہوگا جائے گا تو یہ سارے ادارے مل کے کام کر رہے ہوتے ہیں اس میں. اچھا ایک چیز محمد علی صاحب آپ اداروں کی بات کر رہے ہیں. زینب قصور کا جو واقعہ تھا, زینب مرڈر کیس کے بعد زینب الرٹ ایک ایپ بنی. میرے پاس بھی وہ ایپ ہے اور میں اس کو مانیٹر کرتا رہتا ہوں, لیکن میں اس میں دیکھتا ہوں کہ اتنی زیادہ ایکٹیویٹی نہیں ہوتی. چاہے بچہ کوئی گمشدہ ہو یا بازیاب ہوا ہو, جو نمبر آف کیسز آپ بتا رہے ہیں اس حساب سے تو پھر بھر جانا چاہیے تھا اس ایپ کو. یہ ایسا کیوں ہے, یہ کیوں نہیں ہو رہا؟ دیکھیں جی, یہ جو زینب الرٹ
रिस्पॉन्स एंड रिकवरी एक्ट 2020 की जो बात कर रहे हैं, ये जब मार्च 2020 में ये पास हुआ और एक्ट की शक्ल इख्तियार कर गया, तो इसके अंदर ये था कि एक अथॉरिटी कायम होगी, उसके डीजी हायर होंगे, उसके बाद इसके रूल्स ऑफ बिजनेस बनेंगे, एसओपीज़ बनेंगी। वो काम तकरीबन अब आधे से ज़्यादा हो चुका है, अथॉरिटी कायम हो चुकी है, सेंट्रलाइज्ड डेटाबेस पे काम किया जा रहा है। जो प्राइम मिनिस्टर का जो पोर्टल है उसके अंदर जो ये सिस्टम मौजूद है कि आप वहाँ पे जाके गुमशुदा बच्चे की शिकायत कर सकते हैं, और ज़ैनब अलर्ट ऐप भी जो है वो बाकायदा सरकारी सतह पे काम कर रही है। ये भी कल्चर मुतारिफ हुआ है, तमाम सूबों के आईजीज़ को, पुलिस को ये बात बताई जा रही है कि अब जो है ये एक्ट आ गया, और मिसिंग चिल्ड्रन का इशू जो है वो अब कॉग्निजेबल ऑफेंस हो गया पाकिस्तान के अंदर। अब इसको आपने एज ए कॉग्निजेबल ट्रीट करके फौरी एफआईआर भी करनी है, और 2 घंटे के अंदर इसका अलर्ट जो है वो ज़ारा अथॉरिटी को भेजना है उस ऑफिसर ने, वो उसका पाबंद है बाकायदा। अच्छा जी, बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद थे मोहम्मद अली साहब, जो कि फाउंडर हैं रोशनी हेल्पलाइन 1138 के, और बहुत ज़्यादा इस मामले के ऊपर इस पूरे निज़ाम को बेहतर बनाने की ज़रूरत है, ये जो रिकवरी के हवाले से, गुमशुदा बच्चों के हवाले से, क्योंकि ये दर्द, ये तकलीफ़ एक साहिब औलाद जो है बहुत अच्छी तरीके से समझ सकता है, जिस पे जो गुजरती है। बात सारी ये है कि सोशल मीडिया इसमें बहुत ज़्यादा मुतहर्रिक है, बहुत वाइब्रेंट है, लेकिन यहाँ ज़िम्मेदारी हमारे जो मेन स्ट्रीम मीडिया है उसकी भी बहुत ज़्यादा है कि इन बच्चों की निशानदेही के हवाले से, इनकी तलाश के हवाले से वो भी अपना किरदार अदा करें। इसी नोट के साथ आज के प्रोग्राम से आपसे इजाज़त चाहूँगा। इंशाअल्लाह आपसे कल मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।